बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर हेल्दी स्टोरीज़ के चैनल से आप लोगों की खिदमत में आज वाकई एक हेल्दी स्टोरी आप लोगों के सामने मैं पेश कर रहा हूँ। एक ऐसे इंसान से आपकी मुलाकात कराता हूँ, वो नामी ग्रामी है, वो सोशल एक्टिविस्ट है, सब लोग उनको जानते भी हैं, स्पेसिफिकली खैबर पख्तूनख्वा में भी। और उनसे मज़ीद उनकी लाइफ के बारे में हम बात करेंगे, उन्हीं की ज़ुबानी बात करेंगे। अपने प्रोग्राम में उसको शामिल करते हैं मोहम्मद अमर खान। अस्सलाम वालेकुम अमर भाई। अस्सलाम वालेकुम जी। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाल दिया हमें। अमर भाई, सबसे पहले अपने लाइफ के बारे में बताइएगा कि आप पर्सनली खुद को आप इंट्रोड्यूस करके कहाँ से आपका ताल्लुक है और क्या आपकी एक्टिविटीज़ है, एजुकेशन। मेरा नाम मोहम्मद अमर खान है। बेसिकली मेरा ताल्लुक जो है वो मलकंड दरगई से है और मैं यहाँ पे रहता हूँ हैदराबाद पेशावर में। 2014 से मैं RMI रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट में जॉब कर रहा था और आज मेरा लास्ट डे है जो कि मैं रिज़ाइन कर चुका हूँ। मेरी जॉब हो गई है खैबर टीचिंग हॉस्पिटल में HR डिपार्टमेंट में। और एक्टिविटीज़ ये थी कि लाइफ की 2014 से लेके टिल नाउ तो अपनी लाइफ की जर्नी यहाँ पे HR डिपार्टमेंट में रही। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं रहा नेशनल यूथ असेंबली का मेंबर, मैंने ज्वाइन किया था। दैट वाज बैक इन 2014 एज वेल। तो जब मैं नेशनल यूथ असेंबली ज्वाइन किया एज अ मेंबर, तो मैं वो जो कि एक मॉक पार्लियामेंट था उसमें मैं रहा एज अ मेंबर। मैंने कंट्रीब्यूट की, कुछ सोशल एक्टिविटीज़ में कंट्रीब्यूशन रही मेरी। फिर मेरी इश्यूज़ को देख के और मेरी सर्विसेज को देख के उनको लगा कि ये बंदा जो है ये डिलीवर करेगा फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटीज़। उन्होंने मुझे अपॉइंट किया एज अ मिनिस्टर फॉर स्पेशल पर्सनस। तो उस मॉक पार्लियामेंट में फिर मैं पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ का एक रिप्रेजेंटेटिव रहा और वहाँ पे फिर मैंने थोड़ी सी लेजिस्लेशन पे काम की फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए। फिर जब मेरी सर्विसेज यंगस्टर्स के लिए, यूथ के लिए थी और पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए थी, उन सब को देख के उन्होंने मुझे खैबर पख्तूनख्वा के प्रोविंस का यूथ गवर्नर नॉमिनेट किया, जो कि मैं फिर सारे यूथ को एज ए जनरल देख रहा था एज ए यूथ गवर्नर उस मॉक पार्लियामेंट में। इसके अलावा फिर हमारी कुछ एक्टिविटीज़ मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के साथ और भी रही, जिसमें हम अफ्तार डिनर्स अरेंज करते थे हॉस्पिटल्स में, प्लांटेशन कैंपेन्स होती थी, ब्लड कैंप्स लगते थे और इसी तरह एक्टिविटीज़ होती थी जिसमें मुख्तलिफ अवेयरनेस कैंपेन होते थे, जिसमें मैं पर्सन विद डिसेबिलिटी की राइट्स के लिए बात करता था यूनिवर्सिटीज़ में जाके। तो ये सारी चीज़ें जो थी ये मेरी इस जर्नी में रही। माशाल्लाह से बहुत फ़ख्र की बात है और नो डाउट के अमर भाई इंस्पिरेशनल है, एक आइडियल है, एक नमूना है तमाम आवाम के लिए। और होपफुली आई एम श्योर उनके बहुत ज़्यादा आप और काफ़ी सारे फ़ैन होंगे। सर, सोशल एक्टिविज़म के अलावा ये तो आपने अपनी पूरी की, एजुकेशन कहाँ से आपने हासिल की है और क्या आपको कोई हर्डल्स फील हुए लाइफ में? हर्डल्स तो लाइफ के साथ कनेक्टेड रही और रही। उनको अपने माइंड पे सवार होने की कभी मैंने कोशिश नहीं की कि वो मुझ पे हावी हो। तो हर्डल्स का मुकाबला किया। मैंने अपनी स्कूलिंग की सेंट फ्रांसिस हाई स्कूल से, फिर उसके बाद मैंने प्री मेडिसिन में एडवर्ड्स कॉलेज से FSC किया। FSC कंप्लीट करने के बाद मैं यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में मैंने ऑनर्स की डिग्री ली बायोटेक्नोलॉजी में। फिर बायोटेक्नोलॉजी की डिग्री कंप्लीट करने के बाद मैं जब RMI में आया तो फिर मैंने RMI की जॉब के साथ अपनी MBA की डिग्री कंटिन्यू की। IIM इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड स्टडीज यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर से। माशाल्लाह से ये जहन में ख्याल कैसे आपका अमर भाई के देखो एजुकेशन आप ले रहे थे, फिर ये सोशल एक्टिविटीज़ की तरफ से जहन क्यों कैसे गया? जब मैंने अपनी ऑनर्स की डिग्री कंप्लीट की बायोटेक्नोलॉजी में तो मेरे साथ ये व्हीलचेयर तो मेरा कंपेनियन था। तो मुख्तलिफ़ चीज़ों में मैं बिज़ी रहता था यूनिवर्सिटी के। कभी बिल्डिंग्स में एक्सेसिबिलिटी का इशू होता था, कभी स्टेयर्स थी तो कभी क्लास ऊपर, कभी लैब नीचे। ये सारी चीज़ें मेरे साथ मेरे ऑनर्स की डिग्री के दौरान मेरे साथ कनेक्टेड रही। इन सारी चीज़ों को ऑब्ज़र्व करने के बाद जब मैं डिग्री अपनी कंप्लीट की तो फिर जब मैं वापस आया घर तो मैंने सोचा कि ऑनर्स की डिग्री आपने कंप्लीट की, एक्सेसिबिलिटी की इश्यूज हर जगह पे हैं, आपको एजुकेशन सेक्टर में आपको मूवमेंट में प्रॉब्लम हो रही है। फिर मैंने जब फेसबुक पे सोचा, एक पेज पे मैं गया नेशनल यूथ असेंबली का, वहाँ से मैंने अपनी यूथ के लिए काम या अपनी सोशल एक्टिविटीज़ का आगाज़ किया।
اس پلیٹ فارم کو میں نے جوائن کیا, انہوں نے مجھے بہت پیار سے ویلکم کیا, اور اس کے بعد میں مختلف لوگوں کے ساتھ میری انٹریکشن ہوئی اور اس طرح میرا سرکل بڑھتا رہا. کیا پیغام دیں گے کہ سوشل ایکٹیویٹیز ہمارے عوام کو, آپ اس پہ کیا پیغام دیں گے؟ ایسا ہے کہ میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ دیکھیں, اگر آپ کسی کی لائف میں کنٹریبیوٹ کرتے ہو تو یہ زندگی کا مقصد ہے. ویسے تو اگر ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف میں زندگی گزار رہے ہیں, صبح اٹھتے ہیں, آفس آتے ہیں, شام کو واپس چلے جاتے ہیں, تو اس کو میں لائف نہیں کہتا, یہ ہم سروائیو کر رہے ہیں. اور اگر ہم اپنی لائف میں سے کسی کو ٹائم نکال کے کسی کی سروسز کر لیں, کسی کے اچھے میں آ جائے, تو دس از کالڈ لائف. وین یو میک ڈفرنس ان سم ون ایلس لائف, تو اس کو زندگی بولتے ہیں. بے شک, دس از واٹ آئی فیل. زبردست. آپ نے کبھی مایوسی فیل کی ہے؟ میں نے آپ کو بتایا پہلے بھی کہ ایک سیکنڈ کے لیے سوچتا تھا کہ نہیں یار یہ ایشوز ہیں, یہ کیا ہوگا, یہ کیا ہوگا, یہ کیسے ہوگا. لیکن نیکسٹ اسٹیپ میرا یہ نیکسٹ سیکنڈ مجھے یہ ایسا انوائرمنٹ دوستوں سے ملا, فیملی سے ملا, کہ مجھے انہوں نے میرے لیے چیزیں آسان کی, میری چھوٹی سی چیز کو انہوں نے انکریج کیا. چاہے وہ میں RMI میں رہا, رحمان میڈیکل انسٹیٹیوٹ, میرے اس 7 سال کے سفر میں انہوں نے مجھے کبھی اس چیز کا سوچنے کا موقع نہیں دیا کہ ہاں میں بھی ان کے ساتھ ایز اے اسپیشل پرسنس کام کر رہا ہوں. میں ایز اے ٹیم پلیئر ان کے ساتھ بھی کنٹریبیوٹ کرتا رہا. فیملی بھی میں مجھے ایسا انوائرمنٹ پرووائڈ کیا کہ آئی واز پارٹ آف دا فیملی ممبر ایز اے نارمل پرسن. تو اسی طرح میری ایجوکیشن لائف کی گزری کہ جہاں جس انسٹیٹیوشنز میں میں نے پڑھا, جہاں سے میں نے ایجوکیشن حاصل کی, وہاں پہ مجھے ایز اے اسپیشل نہیں بلکہ ایز اے نارمل ٹریٹ کیا. نو ڈاؤٹ, بالکل. آپ کی جو کاوش ہے اور آپ کی جو محنت ہے اور آپ کی جو سوشل ایکٹیویٹیز ہے, اور وہ تو نو ڈاؤٹ ایک نارمل انسان سے بھی بڑھ کر اور بہت زبردست ہے. جس طرح کہ کرکٹ کے شوقین بھی بہت زیادہ ہوں گے, ایک بہت بڑی خبر عمار بھائی کے منہ سے ہی سنیں گے. PSL میں آپ کی نامینیشن ہوئی تھی, وہ ذرا ہمارے عوام کو بتائیں. ہاں جی, PSL ہمارے ہیروز میں میری نامینیشن ہوئی تھی, اور انشاءاللہ ابھی تو کچھ کووڈ کے ایشوز کی وجہ سے PSL پوسٹ پون ہو چکا ہے, لیکن انشاءاللہ جب حالات نارمل ہوں گے اور اس وبا سے جب ہمیں نجات ملے گی, اور انشاءاللہ کرکٹ کے گراؤنڈز جب دوبارہ واپس بحال ہوں گے, تو جب PSL سٹارٹ ہوگا تو انشاءاللہ آئی بی ریپرزینٹنگ خیبر پختونخوا, اپنا صوبہ میں ریپرزینٹ کروں گا, اور میں PSL کے ہمارے ہیروز میں ایز اے گیسٹ اپیئر ہوں گا. ماشاءاللہ سے بہت فخر کی بات ہے. عمر بھائی, میری لاسٹ میں آپ نے جس طرح فرمایا کہ لاسٹ ڈے ہے آپ کا رحمان میڈیکل انسٹیٹیوٹ پشاور میں, لاسٹ ڈے آپ کا, لاسٹ ڈے میں RMI کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ رحمان میڈیکل انسٹیٹیوٹ سے میں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا. نو ڈاؤٹ یہاں سے میں نے بہت کچھ سیکھا, اور یہاں سے بہت سی اچھی میموریز کلیکٹ کر کے جا رہا ہوں. مجھے یہاں پہ ناٹ ایز اے امپلائی بلکہ ایز اے فیملی ٹریٹ کیا گیا ہے رحمان میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں. نو میٹر کیا وہ HR ڈپارٹمنٹ تھا یا میرے کلیگس یا امپلائیز جو تھے آؤٹ سائڈ مائی ڈپارٹمنٹ, تو سب نے مجھے فیملی کی طرح ٹریٹ کیا. اور رحمان میڈیکل انسٹیٹیوٹ کے لیے میں یہی کہوں گا کہ اف یو وانٹ ٹو لرن, یا اگر آپ کچھ کام سیکھنا چاہتے ہیں, RMI ہیز آلویز ویلکم ٹیلنٹڈ پیپل. تو آپ کی جو ہارڈ ورک ہے, آپ کی جو ٹیلنٹ ہے, وہ ویسٹ نہیں ہوگا, بلکہ یو ول گیٹ ریوارڈ. نو میٹر مے بی تھوڑا سا لیٹ ہو سکتا ہے, بٹ سون یو ول گیٹ یور ریوارڈ. یہ تھے عمار خان صاحب کو. آپ کے فیوچر کے لیے بھی ہم سب دعا گو ہیں کہ اللہ آپ کو اور بھی ترقی پہ ترقیاں دے. تھینک یو سو مچ. یہ تھے عمار بھائی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک ہیلتھی اسٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال کیجیے گا. یہ منظر. السلام علیکم.